आदाब दोस्तों, मैं हूं गालिब कमाल और आप मुझे मेरे YouTube चैनल के ज़रिए से देख रहे हैं। आज मैं अपने अफसाने पढ़ने का सिलसिला आगे बढ़ाता हूं। और एक अफसाना मैंने लिखा था जिसका नाम मैंने रखा था माही। तो ये मैं पढ़ता हूं और आप सुनिए। कुछ दिन से टूटा हुआ जूता पहनकर साइकिल चलाता। जब तक साइकिल चलती पाँव बचा रहता, मगर बरसात की बारिश, गीली ज़मीन और मेरे टूटे हुए जूते, ज़मीन पर पाँव पड़ते ही पानी अंदर दाखिल होने लगता। बाटा के पावर जोगर्स मुझे मिठाई की दुकान के बाहर से मिले थे। मैंने सोचा किसी तरह इनको मरम्मत ही करा लूं। मोची के पास आया और जूता दिखाया। उसने कहा, मियाँ तुम्हारा जूता अब मरम्मत होने के काबिल नहीं, इसके तलवे में सुराख पड़ गए हैं। जब इसने उलट कर जूता मुझे दिखाया तो मुझे कुछ मनहूस सी शक्ल दिखाई दी। जूते के खदो खाल में मौजूद दरारें कुछ कह रही थी। मैंने रुख मोड़ कर देखा तो बसदे एहतराम जूता पहनने से इज्तनाब किया और कटे फटे नंगे पाँव से दिन भर साइकिल चलाता रहा। गली कूचों से कागज़ इकट्ठे किए, जो 4 पैसे मिले उनसे कैप्स्टन का 1 पैकेट, 1 पाव दही, 2 रोटियां और थोड़ी सी चरस खरीद ली। रात को राजा बाजार के पनवाड़ी की दुकान के सामने अपनी बोरी डालकर उस पर लेट गया। रात के किसी पहर तेज़ बारिश आ गई। मार्केट के चौकीदार की मिन्नत समाजत करके बशीर इलेक्ट्रॉनिक के सामने अपने कीमती जूते अपने सर तले रख कर सो गया। आंख खुली तो अपनी बगल में हरारत सी महसूस हुई। देखा तो माही मेरी पीठ के साथ लगकर सो रही थी। इसको देखा और अपने ऊपर वाली बोरी उस पर भी डाल दी। सर्दियों के जाड़े में अगर बिस्तर मैसर ना हो तो साथी ही काम आते हैं। आज इसके लिए खाने को कुछ नहीं लाया, मगर सोचा कल ज़रूर कसाई से इसके लिए कुछ छीछड़े मांग लूँगा। वो फटी तो जामे मस्जिद से अजान की आवाज़ आने लगी। माही के अलावा भी कुछ कुत्ते इलेक्ट्रिक शाफ्ट की गली में सो रहे थे। नमाजी गुजरने शुरू हुए। कुत्ते कुछ भौंके। किसी ने एक ईंट का टुकड़ा फेंका। वो आकर माही की टांग पर लगा। अगर वो सामने ना होती तो ज़रूर मुझे लगता। वो चिल्लाई और उठ खड़ी हुई, मगर उसका अगला पाँव ज़मीन पर नहीं पड़ रहा था। पत्थर फेंकने वाले बारेश नमाजी ने मेरी तरफ हैरानगी और कराहत से देखा, जैसे मैं भी कुत्तों में से ही एक कुत्ता हूँ। मैं समझ गया कि अब मेरा उठना ही बेहतर है। फिर उठा। नान छोले वाला रेडी लगा चुका था। उसने मुझे दूर से देखा और वहीं से इशारा कर दिया। मैं वहीं ठहरा रहा। मस्जिद से निकलते नमाजी बारी बारी नान छोले खरीद कर जाते रहे। कुछ देर बाद उसका बेटा 2 नान और कुछ छोले मेरे बर्तन में डालकर चला गया। मैंने खाया। अभी आधा भी ना खा पाया था कि लंगड़ाती हुई माही मेरे पास आकर बैठ गई और मुझे देखने लगी। मैंने बमुश्किल 1 नान ही खाया और बर्तन ज़मीन पर रखकर उसमें नान के टुकड़े डाल दिए। माही आई और खाने लगी। शेरू भी अपनी माँ के साथ आकर खाने लगा। जब उन्हें फुर्सत मिली तो मैंने बर्तन उठाया और मस्जिद के बाहर लगी टूटी से पानी भरकर पी लिया। इतना यख पानी, खांसी ऐसी शुरू हुई कि अगले 10 मिनट खांस कर हाँफने में गुजर गए। कई बार या अल्लाह कहा, मगर कहाँ रुकती थी। 7 बज चुके थे। स्कूल और कॉलेजों की वैगनों ने गुजरना शुरू कर दिया। मैंने भी साइकिल संभाली। कुछ दुकानदार अपनी अपनी दुकानें खोलने लगे। मैं कागज़ जमा करने लगा। रात की बारिश से ज़मीन काफ़ी गीली थी, मगर सर्दी को भुलाने के लिए चर्च का 1 सिगरेट काफ़ी था। मैंने सुलगाया, कश लगाए, मगर खांसी शायद मेरी शरीके हयात एक कश में मेरे साथ थी। कागज़ चुनते चुनते दिन बीत गया, मगर बारिश बार बार होती रही। एक दुकान के बाहर इतनी रद्दी मिली कि 4 दिन की कमाई वहीं से हो गई। सोचा पीर बधाई के टाल पर बेचूं तो अच्छे रुपए मिलेंगे। साइकिल भगाने लगा, मगर ऐसी तेज बारिश आई कि पानी रस कर अंदर जाने लगा। पीछे से आती गाड़ी ने आओ देखा न ताओ एक ठोकर लगाई। सड़क किनारे खड़े पानी में साइकिल समेत जा गिरा। कागजों का बोरा उल्टा सब रद्दी पानी में शामिल हो गई। सारी मेहनत पर पानी फिर गया। सब कुछ जमा किया, बोरी में डाला और लगा टाल की जानिब साइकिल घसीटने। को रद्दी दिखाई तो उसने लेने से इनकार कर दिया। कहने लगा, इस गीली रद्दी का वो क्या करेगा। जैसे तैसे उसे मनाने की कोशिश की। उसने 1 मन से ज्यादा रद्दी के 300 रुपए देकर चलता किया। सोचा आज का काम चल जाएगा। तुमने ये जूते साइकिल की टोकरी में रखे हैं, पहनते क्यों नहीं। वो एक तंजिया मुस्कुराहट के साथ बोला। बस ऐसे ही नहीं पहनता, मैंने जवाब दिया। बड़े कीमती जूते हैं तुम्हारे। उसने एक बार फिर कहा। हाँ जी, पाक हैं जनाब, मैंने कहा और साइकिल के पैडल मारता हुआ निकल आया। राजा बाजार जाते हुए
رشید کسائی کی دکان پر پہنچا۔ چھیچڑے تو ختم ہو گئے، اس نے مجھے دیکھتے ہی کہا۔ پنجے ہیں؟ میں نے پوچھا۔ وہ بھی ختم ہو گئے، اس نے جواب دیا۔ مرغی کس طرح ہے؟ میں نے پوچھا۔ 250 روپے کلو، اس نے حیرانگی سے کہا۔ خریدو گے؟ 1 کلو مرغی ہی دے دو۔ اور وہ مرغی بنانے لگا۔ میں دکان کے باہر کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ مرغی کا شاپر اپنے قیمتی جوتوں پر رکھا اور سائیکل کے پیڈل مارتا راجہ بازار کی طرف نکل پڑا۔ بشیر الیکٹرک کا بورڈ دور سے نظر آیا اور اسی جگہ ایک سرخ رنگ کا سزوکی ڈالا کھڑا دیکھا۔ اس کے پیچھے ایک سٹیل کا شیڈ بنا ہوا تھا۔ پھر ایک دم ٹھا کی آواز آئی اور ساتھ ہی ایک کربناک چیخ۔ میں تیزی سے سائیکل چلانے لگا۔ سامنے سے شیرو آتا دکھائی دیا۔ چھرے اس کی پیٹھ میں لگے تھے اور خون بہہ رہا تھا۔ چند قدم ہی لیے ہوں گے کہ گر پڑا۔ 2 نالی بندوق لیے ایک شخص آیا اور زمین بوس ہوئے شیرو پر ایک فائر کر دیا۔ اس فائر کے ساتھ اس کا جسم بے جان ہو گیا۔ مکینک کی دکان کے سامنے کئی کتے مرے پڑے تھے۔ میں نے سائیکل بھگائی۔ ماہی دور کھڑی اس طرح دیکھ رہی تھی جیسے کوئی تماشا لگا ہے۔ میں نے چلا کر کہا، کمینی کتی، بھاگ جا۔ پتھر اٹھایا، مارنے کے لیے ڈرایا، مگر وہ بھاگ نہ پائی۔ ایک قدم لیا اور لڑکھڑا کر وہیں زمین پر بیٹھ گئی۔ بندوق والا اس کی طرف آ رہا تھا۔ اس نے بندوق میں کارتوس ڈالا اور نشانہ باندھنے لگا۔ میں بیچ میں آ گیا۔ بہن چود، سامنے سے ہٹ، اس نے برا کر کہا۔ نہیں ہٹوں گا، میں نے انکار کر دیا۔ مادر چود، گولی لگ جائے گی، مر جائے گا، اس نے پھر کہا۔ مار دو گولی، میں نے جواب دیا۔ یہ کتے صبح نمازیوں کو تنگ کرتے ہیں، کمپلین آئی ہے، اس نے غصے سے بتایا۔ جھوٹی کمپلین ہے، یہ کسی کو تنگ نہیں کرتے، میں نے جواب دیا۔ نمازی ان کو پتھر مارتے ہیں۔ اللہ سے ڈرو، اللہ کی مخلوق کو مت مارو۔ بکواس بند کر اور آگے سے ہٹ، اس نے آگے بڑھتے ہوئے کہا۔ میں اور میری سائیکل درمیان میں تھے۔ اس کو چھوڑ دو صاحب، اللہ کا واسطہ۔ وہ مزید آگے بڑھا اور میں نے منت کرتے ہوئے اس کی بندوق پکڑ لی۔ اس نے جھٹکے سے مجھے پرے کیا۔ اس سے پہلے کہ وہ گولی چلاتا، میں اس پر جھپٹ پڑا اور اس کا نشانہ خطا گیا۔ کارتوس کے چھرے سامنے پڑے کنڈم ٹائروں پر جا لگے۔ وہ غصے سے بھر گیا۔ اس نے بندوق کا بٹ مارا اور مجھے اپنے سر سے کچھ گرم گرم میری آنکھوں میں آتا ہوا محسوس ہوا۔ آنکھیں جلنے لگی۔ مکینک دکان سے نکلا اور میری طرف لپکا۔ میں چلایا، اللہ کے واسطے ماہی کو چھوڑ دو۔ مکینک نے مجھے قمیض سے پکڑ کر گھسیٹا۔ بہت اللہ کے واسطے دیتا ہے تو، گولی کسی بندے کو لگ جاتی تو کون ذمہ دار تھا؟ مکینک نے ایک لات میرے پیٹ میں رسید کی، ساتھ ہی ٹھا کی آواز آئی۔ ماہی کی آواز تک نہ نکلی۔ میں رویا، اللہ تمہیں غارت کرے، تم دونوں جہنم میں جاؤ۔ مکینک نے میرا جوتا اٹھایا اور میرے خون آلود سر پر پٹکنے لگا۔ پے در پہ مجھے اپنے سر پر لگنے والے جوتے کی آواز کن پٹیوں میں گونجتی محسوس ہوئی۔ بندوق والے کا ساتھی مرے ہوئے کتے اپنی گاڑی میں ڈالنے لگا۔ یہ جوتے تیرے سر پر پڑ رہے ہیں، اور لے اللہ کا نام۔ اس نے مزید میرے سر میں میرے ہی جوتے رسید کیے اور جوتا پھینک کر واپس اپنی دکان کی طرف چلا گیا۔ میں نے جوتا اٹھایا، پلٹ کر دیکھا۔ نیچے سے مکمل سرخ ہوئے جوتے کی دراڑوں میں مجھے لفظ اللہ مکمل طور پر واضح نظر آ رہا تھا۔ میں نے یہ جوتا اپنے پاؤں میں پہن لیا۔ سائیکل وہیں پڑی تھی، جوتے کا دوسرا پاؤں کہاں، کچھ پتہ نہیں۔ میں اسی مقدس جوتے کو بائیں پاؤں میں پہنے لنگڑی چال چلتا ہوا چل پڑا۔ اگر آپ میری ویڈیوز کو پسند کرتے ہیں تو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور مجھے پیٹریون پر سپورٹ کریں۔ پیٹریون پر آپ کی مدد میرے لیے میرے اس کام کو جاری رکھنے میں انتہائی مددگار ثابت ہوگی۔